लम्हे भर के तवक्कुफ के बाद उसने अपने साथी की जानिब इशारा किया और बताने लगा, ये खुशी मोहम्मद है, जरी का बाप। हम लाली की लाश लेने आपके पास आए हैं। आप तो जानते हैं कि लाली का इस दुनिया में कोई नहीं। इसके कफन दफन का बंदोबस्त हमें ही तो करना होगा। मैंने उस बात में गर्दन हिलाई और एक गहरा सांस खारिज करते हुए खुशी मोहम्मद से इस्तफसार किया, खुशी मोहम्मद, तुम्हारी बेटी का क्या हाल है? कुछ न पूछे थानेदार साहब, वो आजुर्दा लहजे में बोला, बेचारी का बहुत बुरा हाल है। उसे तो कशमकश आ रहे हैं। अभी भी मैं इसे घर बेहोश छोड़कर आया हूँ। कौन से घर? मैंने तेज आवाज में पूछा, क्या वो अभी तक लाली वाले घर में ही हैं या आप उसे अपने घर ले गए हैं? लाली की मौत के फौरन बाद मैं चाय वारदात पर जरी से एक भरपूर मुलाकात कर चुका था और मैंने उसे ऐसा दिल गिरफ्तार या दुखी नहीं पाया था कि उसे गशी जैसे मामला से गुजरना पड़े। वो लाली के अंजाम पर परेशान और मलूल तो जरूर थी, मगर उसे खुद पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल था। लिहाजा जब खुशी मोहम्मद ने मुझे उसकी कैफियत के बारे में बताया तो मेरा माथा ठनक उठा और मेरे अंदर से एक लहर आवाज बनकर उभरी कि जरी जो कुछ कर रही है वो एक ड्रामे से ज्यादा कुछ नहीं है। इन दोनों की जिंदगी जिस अंदाज से गुजर रही थी वो इस नौयत के जज्बाती रद्द अमल का तकाजा नहीं करती थी। मैं अपने ख्यालात से चौंक कर खुशी मोहम्मद की तरफ देखने लगा। वो मेरे सवाल का जवाब दे रहा था, जनाब, मेरी कोशिश तो यही थी कि उसे अपने घर ले जाऊं, लेकिन वो अपने घर से कदम निकालने को तैयार नहीं। हालांकि लाली की मौत के बाद वहां कुछ भी नहीं रहा। वो इस वीरान घर में अकेली रहकर क्या करेगी? लेकिन वो एक ही जिद पर अड़ी हुई है कि जब तक इसकी इद्दत पूरी नहीं हो जाती वो इस घर को नहीं छोड़ेगी, या कम से कम लाली के 40वें तक वो जरूर वहां रहेगी। लिहाजा हम उसकी जिद के सामने मजबूर हो गए। मैंने उसकी दोनों छोटी बहनों रुबीना और जाहिदा को भी उसी के पास छोड़ दिया है ताकि वो उसका ख्याल रख सकें, उसकी देखभाल कर सकें। मैं इससे ज्यादा और क्या कर सकता हूँ थानेदार साहब? ठीक कहते हो खुशी मोहम्मद, मैंने तायदी अंदाज में कहा और फिर पूछा, क्या जरी इस हालत में भी नहीं कि उससे बातचीत की जा सके? नहीं जनाब, उसने दुखी लहजे में जवाब दिया। उसे थोड़ी देर के लिए होश आता है, फिर वो दोबारा बेहोश हो जाती है। मैं गहरी सोच में डूब गया। खुशी मोहम्मद ने तशवीशनाक लहजे में इस्तफसार किया, आप इसे कोई खास बात पूछना चाहते हैं? हाँ, हैं चंद खास बातें, मैंने सरसरी अंदाज में कहा, लेकिन ये बातें उसी वक्त की जा सकती हैं जब वो मुकम्मल होशो खवास में हो। खुशी मोहम्मद के साथ आए हुए लाली के पड़ोसी याकूब ने कहा, थानेदार साहब, हमारा प्रोग्राम ये है कि लाली की लाश को असर और मगरिब के दरमियान सुपुर्द खाक कर दिया जाए और इसके लिए ज़रूरी है कि आप अभी लाश हमारे हवाले कर दें। मैंने चंद लम्हात तक मौजूदा सूरत हाल के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर किया, फिर लाश खुशी मोहम्मद के हवाले करने का फैसला कर लिया। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट की रोशनी में मैं बाद में भी जरी से कड़ी तफ्तीश कर सकता था, और अगर वो वाकई अपने शौहर के कत्ल की साजिश का हिस्सा थी तो फिर उसके साथ वाकई करारे वाकई सलूक करने से मुझे कोई भी नहीं रोक सकता था। कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करने के लिए मैंने चंद ज़रूरी कागजात पर खुशी मोहम्मद के दस्तखत लिए और लाली की लाश उसके हवाले कर दी और फिर कहा, खुशी मोहम्मद, मैं शाम के बाद किसी वक्त जरी से मिलने आऊँगा, तुम उस वक्त जरी के घर में मौजूद होगे ना? मुझे कहाँ जाना है जनाब? वो भर्राई हुई आवाज़ में बोला, मैं और मेरी दोनों बच्चियाँ उधर जरी के पास ही ठहरे हुए हैं। ठीक है, मैंने फैसला कुन लहजे में कहा, रात को फिर उधर ही मुलाकात होगी। थोड़ी देर के बाद जब खुशी मोहम्मद और याकूब लाली की लाश को लेकर थाने से रुखसत हो गए तो मैं अपने कमरे में आकर जरी के किरदार के बारे में सोचने लगा। हालत व वाक़यात की रोशनी में मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि जरी से मुलाकात तो रात को हो ही जाएगी, लेकिन अभी और इसी वक्त से मुझे उसकी खुफिया निगरानी का इंतज़ाम कर लेना चाहिए। जब तक उसकी ज़ात के हवाले से मेरी तसल्ली ना हो जाती उसे अपने घर से बाहर कदम नहीं निकालना चाहिए था। मैंने अपने स्टाफ के 2 इंतहाई काबिल एतमाद और होशियार किस्म के कांस्टेबल्स का इंतखाब किया और उन्हें ज़रूरी हिदायत देकर जरी के घर की निगरानी के लिए रवाना कर दिया। उन्होंने सादा लिबास में रहते हुए जरी वाले घर पर कड़ी निगाह रखनी थी। मज़कूरा दोनों कांस्टेबल्स मेरे कई बार के आजमाए हुए थे और निगरानी और ताक़ुब वाले मामलात में खुसूसी महारत रखते थे। मुझे उम्मीद थी कि बहुत जल्द इनकी तरफ से कोई ऐसी खबर मिल जाएगी जो मेरे लिए बहुत मुफीद साबित होती और इस केस को हल करने का सबब भी। मैं शाम में जीवनपुर जाने के लिए थाने से निकलने ही वाला था कि एक उम्र रसीदा कमर खमीदा औरत मुझसे मिलने के लिए आ गई।
اس کے ساتھ 12 سال کا ایک لڑکا بھی تھا۔ میں رک گیا اور ان دونوں کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ میرا نام رحمت بی بی ہے تھانے دار پتر، اس بڑھیا نے اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا، پھر اپنے ساتھ آنے والے لڑکے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولی، یہ میرا پوتا وقار ہے اور ہم قادرآباد سے آئے ہیں۔ قادرآباد بھی جیون پور کی طرح میرے تھانے کی حدود میں ہی آتا تھا۔ میں نے رحمت بی بی نامی اس بڑھیا سے پوچھا، اماں بتاؤ میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ اللہ تمہارا بھلا کرے، مجھے پتہ چلا ہے کہ لالی کی لاش ہسپتال سے تھانے آ گئی ہے۔ میں وہ لاش لینے قادرآباد سے یہاں آئی ہوں۔ میں نے چونک کر رحمت بی بی کی طرف دیکھا اور بے اختیار میرے منہ سے نکلا، لالی کی لاش؟ ہاں پتر، لالی کی لاش۔ پاکستان میں اگر اس کا کوئی حقیقی وارث ہے تو وہ میں ہی ہو سکتی ہوں، اس لیے اس کی لاش وصول کرنے کا حق بھی سب سے زیادہ مجھ کو ہے۔ رحمت بی بی کی دعویٰ نما باتیں دلچسپ ہونے کے ساتھ ہی انکشاف انگیز بھی تھیں۔ میں نے آنکھیں سکیڑ کر اس کی طرف دیکھا اور کہا، میری معلومات کے مطابق تو لالی کا پاکستان میں کوئی قریبی رشتہ دار موجود ہی نہیں، ایک بس اس کی ماں تھی اللہ وسائی، جو پچھلے سال خود بھی اللہ کو پیاری ہو گئی۔ میں لمحے بھر کو سانس لینے کے لیے رکا اور پھر کہا، اماں آپ لالی کی کیا لگتی ہو؟ میں اس کے رشتے کی خالہ ہوں۔ وہ بڑے اعتماد سے بولی، اللہ وسائی میرے چاچے کی بیٹی تھی اور اس رشتے سے وہ میری بہن ہی لگی نا، اور بہن کا بیٹا لالی میرا بھانجا لگا کہ نہیں؟ اس بات کا فیصلہ تو بعد میں ہوگا کہ آپ اللہ وسائی کی چچیری بہن ہو یا نہیں۔ میں نے گہری نظر سے رحمت بیوی کا جائزہ لیتے ہوئے کہا، آپ ذرا یہ بتاؤ کہ جب لالی کی بیوی زندہ ہے تو اس کے ہوتے ہوئے کسی اور کو لالی کی لاش کیسے دی جا سکتی ہے؟ اس کی لاش پر سب سے زیادہ حق تو زری ہی کا بنتا ہے نا۔ وہ ایک ہاتھ کو ہوا میں نچاتے ہوئے بولی، زری بدبخت اتنی حقدار کیسے ہو گئی؟ اس نے اللہ وسائی اور لالی کو ایک ذرا سکھ نہیں دیا تھا۔ مجھے تو شک ہے کہ اس منوس نے لالی کے ساتھ بھی وہی کیا ہوگا جو 1 سال پہلے اللہ وسائی کے ساتھ کیا تھا۔ میرے کان کھڑے ہو گئے۔ میں نے اضطراری لہجے میں دریافت کیا، زری نے اپنی ساس کے ساتھ کیا کیا تھا رحمت بی بی؟ اللہ وسائی میری ماں جائی نہ سہی، وہ ایک دم جذباتی ہو گئی، لیکن رشتے میں میری بہن تو تھی۔ کتنی حسرت ناک موت ہوئی تھی اس کی، بیچاری پچھلے سال خون کی الٹیاں کرتے کرتے مری ہے۔ زری نے تو ہر طرف یہی مشہور کیا تھا کہ اللہ وسائی کو ہیضہ ہوا ہے، بھلا ہیضے میں کبھی خون کی الٹیاں بھی ہوئی ہیں؟ میں اس موقع پر بہت چیخی تھی، بہت چلائی تھی، لیکن کسی نے میری بات ہی نہیں سنی۔ اللہ وسائی کو ویسے ہی دفنا دیا گیا، حالانکہ اس کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے تھا۔ رحمت بی بی ایک دلچسپ، سنسنی خیز اور انکشاف انگیز کردار کے طور پر ابھر کر اچانک میرے سامنے آئی تھی۔ اس کی باتیں کیسی بھی الزامی صحیح، مگر میں اس کے دعووں کو نظر انداز کرنے کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا۔ میں نے تشویش بھری نگاہوں سے اسے دیکھا اور پوچھا، رحمت بی بی تو تم یہ کہنا چاہتی ہو کہ اللہ وسائی کی موت میں اس کی بہو زری کا ہاتھ شامل تھا؟ جی مجھے تو پکا شک ہے، وہ پروسوکھ لہجے میں بولی، اس نامراد نے میری بہن کو ضرور زہر دیا ہوگا اور لالی بھی اس کے اسی کرتوت کی وجہ سے مرا ہوگا۔ وہ اچانک رکی اور میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے استفسار کیا، تھانے دار پتر کیا آپ نے لالی کا پوسٹ مارٹم کرایا ہے؟ موضوعات جیون پور کے تمام لوگوں کو یہ بات معلوم تھی کہ پوسٹ مارٹم کے لیے میں نے لالی کی لاش کو سرکاری اسپتال بھیجا تھا، لیکن ان میں سے کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ پوسٹ مارٹم میں کسی سنگین حقیقت کو بیان کیا گیا ہے۔ میں نے رحمت بیوی کو گھسنے کے لیے ایسے ہی کہہ دیا، لالی کی موت پھانسی لگنے سے واقع ہوئی ہے، میں نے تو خود جائے وقوع پر جا کر چھت سے لٹکتی ہوئی اس کی لاش کو دیکھا تھا۔ اب یہ تو ممکن نہیں ہے کہ زری نے پکڑ کر زبردستی اسے پھانسی دے دی ہو۔ یہ تو میرے بھی سننے میں آیا ہے کہ لالی اپنے گھر میں چھت سے لٹکا ہوا پایا گیا ہے۔ وہ فکر مندی سے بولی، میں آپ کی بات مانتی ہوں کہ لالی اتنا بھی گیا گزرا نہیں کہ زری اسے خود کو پھانسی لگانے پر مجبور کر دیتی۔ خیر، وہ لمحے بھر کو رکی اور پھر بولی، آپ لالی کی لاش تو میرے حوالے کر دیں۔ مجھے افسوس ہے رحمت بی بی کہ میں تمہاری یہ فرمائش پوری نہیں کر سکتا، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اول تو میں لالی کی لاش اس کے گھر بھجوا چکا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ اب تک اسے دفنا بھی دیا گیا ہوگا۔ دوسرے، اگر لاش تھانے میں موجود ہوتی تو میں اسے زری ہی کے حوالے کرتا۔ میرے نزدیک وہی اس کی حقیقی وارث بنتی ہے اور قانون کی نظر میں بھی یہی درست ہوتا۔ وہ ہائے بائے کرنے لگی، غضب خدا کا، دیکھیں تو بھلا، کسی نے مجھے بتایا ہی نہیں اور لالی کو قبر میں بھی اتار دیا، اس سے بڑا ظلم اور کیا ہوگا؟ آخر میں اس کی خالہ ہوں، قادرآباد جیون پور سے زیادہ دور تو نہیں، لیکن وہی بات ہے نا،
कोई मुझे क्यों इतला देगा? मैं शोर जो मचाती हूँ। अल्लाह वसाई की मौत के वक्त भी मैंने बड़ा वावेला किया था, इसलिए उन्होंने लाली को चुपचुपाते ही दफन कर दिया। हाय हाय, एक खानदान खत्म हो गया। वो अपनी जज्बात का इजहार करके फारिग हुई तो मैंने इससे पूछा, रहमत बीबी, क्या तुम उधर लाली के घर से होकर आई हो? नहीं पुत्र, हम दोनों तो सीधे थाने ही आए हैं, वो मायूसी भरे लहजे में बोली। सोचा था लाली की लाश को अपने साथ कादराबाद ले जाऊंगी ताकि लाली न सही उसकी कब्र ही निशानी के तौर पर मेरे करीब रहे, मगर ये भी मुमकिन न हुआ। अब ये तो हो नहीं सकता कि मैं लाली की कब्र खुलवाने की मुहिम में लग जाऊं। रहमत बीबी ने अल्लाह वसाई की मौत के हवाले से अपने जिस कभी खदशे का इजहार किया था, इसमें कितनी हकीकत थी? इससे कितने नज़र अल्लाह वसाई की मौत रहमत बीबी की दावे की रोशनी में लाली की मौत से बहुत मुताबिकत और मुमासिलत रखती थी। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट ने लाली की मौत की कलई खोल दी थी। इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश तलाश नहीं की जा सकती थी कि लाली को जहर खिलाकर मौत के घाट उतारा गया था और इसकी लाश को फांसी पर लटकाकर खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की गई थी। मैंने रहमत बीबी को फिलहाल लाली की पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बारे में बताना ज़रूरी ना समझा और निहायत ही संजीदा लहजे में कहा, मैं उधर जरी के घर जा रहा हूँ, अगर तुम चलना चाहो तो आओ मेरे साथ। मैं तो उस मनहूस की शक्ल देखना भी पसंद नहीं करती, वो नफरत आमेज लहजे में बोली। मेरा भांजा मनो मट्टी के नीचे सो चुका तो अब मैं वहां जाकर करूंगी क्या? वो सांस लेने के लिए थमी और फिर कहा, हम तो वापस कादराबाद जाएंगे। लाली की मौत वाला वाकया ऐसे संगीन और सनसनीखेज मरहले में दाखिल हो चुका था कि जब तक मैं इस जरी से एक भरपूर और तफसीली मुलाकात न कर लेता किसी हतमी नतीजे पर पहुंच नहीं सकता था। लिहाजा मैंने रहमत बीबी से मजीद कोई बात नहीं की और इन दादी पोता को थाने से रुखसत कर दिया और इसके ठीक 10 मिनट बाद मैं भी जीवनपुर की जानिब रवाना हो गया। कांस्टेबल खालिद भट्टी भी मेरे साथ था। जीवनपुर मेरे थाने से ज़्यादा फासले पर नहीं था, लेकिन रास्ते भर में लाली की पोस्टमार्टम रिपोर्ट और रहमत बीबी के शकूक व शुबहात को आपस में मैच करने की तगोदो में लगा रहा। मैंने जहन में ये तय कर लिया था कि अगर जरी ही ने लाली को जहर देकर फना की वादियों में धकेला है तो फिर इस काम में कोई मर्द भी उसका माविन रहा होगा। मेरे जहन का ये तजजिया नहायत ही खौफनाक और सनसनीखेज था। हम मस्जिद वाली गली में दाखिल हुए तो मुझे सामने से अल्लाह रखा आता हुआ दिखाई दिया। अल्लाह रखा इन 2 कांस्टेबल्स में से एक था जिन्हें मैंने जरी की खुफिया निगरानी पर मामूर किया था। उसके साथ ही कांस्टेबल का नाम नबी बख्श था। अल्लाह रखा ने भी मुझे देख लिया था, लिहाजा वो तेजी से चलते हुए मेरी जानिब बढ़ने लगा। अगरचे इस वक्त अंधेरा फैलना शुरू हो गया था, लेकिन इसके बावजूद भी मैंने अल्लाह रखा के चेहरे और अंदाज से झलकती परेशानी को खास तौर पर नोट कर लिया। उसकी इज़्तिरारी और इज़्तिराबी चाल ही सब कुछ खोलकर बयान कर रही थी। वो मेरे नज़दीक पहुंचा तो मैंने इससे पूछा, अल्लाह रखा, तुम इस तरह अफरा तफरी में कहाँ भागे जा रहे हो? सब खैरियत तो है ना? मलिक साहब, मैं एक मशकूक बंदे के ताक़ुब में हूँ, उसने गली के कोने की जानिब निगाह दौड़ाते हुए जवाब दिया। मैं थोड़ी देर में वापस आकर आपको सब बताता हूँ। अगर मैं यहाँ रुक गया तो वो बंदा। ठीक है, तुम जाओ, मैंने इसकी बात पूरी होने से पहले ही कह दिया, और अपने साथ खालिद भट्टी को भी ले जाओ। बात ख़त्म करते ही मैंने भट्टी की सिमत भी इशारा कर दिया। उसने एक लम्हे के लिए मेरे हमरा आने वाले खालिद भट्टी की तरफ देखा और अस्पात में गर्दन हिला दी। वो दोनों जाने लगे तो मैंने अल्लाह रखा से पूछ लिया, जरी तो घर में है ना? जी वो अंदर है, उसने जवाब दिया। नबी बख्श ने इस घर पर गहरी नज़र रखी हुई है। इतना वक्त और मौका नहीं था कि मैं अल्लाह रखा से उस नामालूम मशकूक बंदे के बारे में मज़ीद सवाल जवाब करता। अल्लाह रखा के मुबहम इंकिशाफ ने मेरे जहन में हलचल मचा दी थी। वो जिस अफरा तफरी में मज़कूरा बंदे के पीछे गया था, इससे तो यही लगता था कि वो लाली मर्डर केस में बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होगा। मैं इसी किस्म की सोच के साथ जरी के घर पहुंच गया। घर में दाखिल होने से पहले मैंने नबी बख्श को एक तरफ खड़े देख लिया था। उसने मेरी जानिब बढ़ने की कोशिश की, लेकिन मैंने उसे इशारा करके ऐसा करने से रोक दिया और वो अजनबी बनकर दूसरी सिमत देखने लगा। जरी का बाप खुशी मोहम्मद इस वक्त घर के अंदर मौजूद था। उसने मुझे बैठक में बिठा दिया और बोला, लाली की तदफीन वगैरह खैरियत से हो गई? मैंने उससे पूछा। जी अभी थोड़ी देर पहले कब्रिस्तान से आए हैं, उसने जवाब दिया। जरी की तबीयत कैसी है? उसकी हालत ज़्यादा अच्छी नहीं जनाब, वो तशवीशनाक लहजे में बोला। उसने लाली की मौत का बहुत ज़्यादा असर ले लिया है।
थोड़ी देर पहले ही इसे होश आया है, लेकिन गुमसुम बैठी दीवार को देखे जा रही है। ये अच्छी खबर है कि वो इस वक्त होश में है, मैंने इत्मीनान भरे लहजे में कहा। मैं इससे कुछ पूछना चाहता हूँ, बस वो इसका जवाब दे दे तो मेरा काम मुकम्मल हो जाएगा। मैं इस इलाके का थाना इंचार्ज ज़रूर हूँ, लेकिन ऐसा नहीं कि मेरे ऊपर कोई और न बैठा हो। मुझे अपने इलाके के एसपी को हर गैर मामूली वाक़ये की तफसीली रिपोर्ट करना होती है और लाली वाले मामले की रिपोर्ट अभी अधूरी है। मैं जरी से चंद सवालात करके ही इस रिपोर्ट को पूरा कर सकता हूँ। मैं अंदर जाकर देखता हूँ थानेदार साहब। खुशी मोहम्मद ने गंभीर सूरत हाल को फौरन महसूस कर लिया। अगर वो जाग रही है तो मैं आपसे इसकी मुलाकात करवा देता हूँ। ठीक है खुशी मोहम्मद, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। वो बैठक से उठकर घर के अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ गया। फिर 2-3 मिनट बाद ही वो वापस आ गया और थके हुए लहजे में उसने मुझे बताया, थानेदार साहब, जरी दोबारा बेहोश हो चुकी है। ओह, मैं एक बोझल सांस खारिज करके रह गया। ये मेरे पेशेवराना तजुर्बे का कमाल था या मेरी छठी हिस्स का कोई तंबीही इशारा कि मुझे लगा जैसे अब की बार जरीना अपनी मर्जी से बेहोश हुई है। ये बात ढकी छुपी नहीं थी कि मैं इस घर के अंदर मौजूद था, सो मैंने खुशी मोहम्मद को बता दिया था कि शाम को मैं इधर चक्कर लगाऊंगा और इस वक्त मैं पुलिस यूनिफॉर्म में भी था। मेरी आमद की इतला यकीनन जरी को भी पहुंच गई होगी और खुशी मोहम्मद ने थोड़ी देर पहले मुझे बताया था कि वो होश में थी, लिहाजा इस जाविये पर सोचा जा सकता था कि इस घर में मेरी आमद ने जरी को बेहोश होने पर मजबूर कर दिया था। और ऐसा सोचते हुए ये शक मजीद पुख्ता हो जाता था कि जरी बिलवास्ता या बिला वास्ता लाली मर्डर केस में मुलविस है। मुझे सोच में डूबा देखकर खुशी मोहम्मद ने पूछा, थानेदार साहब, आप मेरी बेटी से क्या पूछना चाहते हैं? क्या उसकी जगह मैं आपके सवालों के जवाब नहीं दे सकता? नहीं, मैंने नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए कहा। वो सवालात इतने नाजुक और ज़ाती नौइयत के हैं कि सिर्फ जरी ही से पूछे जा सकते हैं, और वो भी बिल्कुल अलहदगी में। वो उलझन भरी नज़र से मुझे देखने लगा। मैं उठ खड़ा हुआ और खुशी मोहम्मद से कहा, खुशी मोहम्मद, अपनी बेटी का ख़ास ख्याल रखो और कोशिश इस बात की करना कि इसे होश आ जाए। मैं सुबह आऊँगा, उस वक्त जरी को बिल्कुल हशाश बशाश होना चाहिए। जी, मैं अपने तय पूरी कोशिश करूँगा, वो गंभीर आवाज़ में बोला। मैं इस घर से बाहर निकल आया। मुझे बरामद होते देखकर नबी बख्श के पाँव में जुम्बिश हुई और वो थोड़ा फासला रखकर मेरे पीछे चलने लगा। जब मैं मस्जिद वाली गली से बाहर आया तो नबी बख्श मेरे करीब आ गया। मैंने उसकी मौजूदगी को महसूस करके इस तफसारिया लहजे में कहा, नबी बख्श, तुम इस वक्त अपने फराइज से गफलत बरत रहे हो। तुम्हें जरी और उसके घर की निगरानी पर मामूर किया गया है। तुम वो जगह छोड़कर यहाँ क्यों चले आए? वो जनाब, मुझे आपको एक बंदे के बारे में बताना है, वो अपनी सफाई में बोला। अल्लाह रखा इसी बंदे के पीछे क्या है? इस बंदे की हरकतें कुछ ठीक नहीं हैं। तुम किस बंदे की बात कर रहे हो नबी बख्श? मैंने रुककर उसकी तरफ देखते हुए पूछा। इस गली में हम दोनों के सिवा और कोई खड़ा नजर नहीं आ रहा था। वैसे भी अंधेरे के बायस हम खासे महफूज थे। नबी बख्श भी बहुत एहतियात का मुजाहरा करते हुए मुझ तक पहुंचा था, लिहाजा इस मकाम पर खड़े होने और इसकी बात सुनने में कोई हर्ज नहीं था। हमारी गुफ्तगू से कोई ये अंदाज़ा नहीं लगा सकता था कि नबी बख्श सादा लिबास में पुलिस वाला है और एक ख़ास मकसद के तहत वो लाली के घर की निगरानी कर रहा है। नबी बख्श ने मेरे सवाल के जवाब में बताया, मलिक साहब, जब हम इस घर की निगरानी कर रहे थे तो बहुत से लोगों को घर में आते जाते देखा। ये एक नॉर्मल सी बात है। जिस घर में मर्ग हो वहाँ ताज़ियत और पुरसे के लिए लोग आया ही करते हैं, लेकिन इन्हीं लोगों में एक बंदे ने हमें चौंका दिया। उसका नाम अल्ताफ मालूम हुआ है। घुंघरियाले बाल, सेहतमंद, लंबा कद, गोरा चिट्टा रंग और खासा वजी और शकील है ये शख्स। उम्र कोई 26-27 साल होगी। वो लम्हे भर के लिए रुका और फिर इंकिशाफ अंगेज लहजे में बोला, अल्ताफ नामी ये बंदा 3-4 मरतबा घर के अंदर होकर आया। उसके रवैये और अंदाज से हमें यूं महसूस हुआ जैसे वो शौक के लिए आने वालों से कोई ताल्लुक ना रखता हो, बल्कि वो किसी और मकसद के लिए वहाँ फेरे लगा रहा हो। जब ये लोग लाली की लाश को दफनाने के लिए कब्रिस्तान ले गए थे तो अल्ताफ ने अच्छा खासा वक्त अंदर गुजारा है और आपके आने से थोड़ी देर पहले वो घर से निकला है। दरवाजे से जब वो बाहर आया तो उसके हाथ में एक छोटी सी पोटली थी। गली में कदम रखते ही उसने मोहतात नजरों से दाएं बाएं देखा और मस्कुरा पोटली को अपने नेफे में उलझ लिया। फिर वो तेज तेज कदमों से एक तरफ जाने लगा। हम ऐसे महफूज गोशे में खड़े थे
کہ وہ ہمیں دیکھ نہ سکا۔ البتہ ہم نے اس کی ایک ایک مشکوک حرکت کو نوٹ کیا ہے۔ ہم دونوں کا مشترکہ خیال ہے کہ وہ بندہ کسی خاص مشن پر ہے، اس لیے اللہ رکھا اس کے پیچھے گیا ہے تاکہ اس کے کرتوتوں کا جائزہ لیا جا سکے۔ اللہ رکھا سے میری ملاقات گلی میں داخل ہوتے وقت ہو گئی تھی۔ اس لمبی کہانی کے اختتام پر میں نے کہا، جس بندے کا نام تم الطاف بتا رہے ہو وہ اسی کے تعاقب میں گیا ہے، اور میں نے کانسٹیبل خالد بھٹی کو بھی اس کے ہمراہ بھیج دیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ وہ لوگ جلد واپس آ جائیں گے۔ میرے لیے کیا حکم ہے ملک صاحب؟ میں نے کہا، تم فی الفور واپس جاؤ اور نگرانی کے سلسلے کو جاری رکھو، اور زری کو کسی بھی صورت میں نظر انداز نہیں کرنا۔ اگر وہ اکیلی یا کسی کے ساتھ گھر سے باہر نکلے تو نہایت ہی خفیہ طریقے سے اس کا تعاقب کرو، اسے ایک لمحے کے لیے بھی نظر سے اوجھل نہ ہونے دینا۔ اگر اس نوعیت کی صورتحال پیدا ہو جائے تو تم دونوں کوئی بھی سخت قدم اٹھانے کے لیے آزاد ہو۔ میں لمحے بھر کے لیے رکا اور پھر کہا، میں تھانے جا رہا ہوں، کل صبح پھر ادھر کا چکر لگاؤں گا، تم دونوں باری باری رات کو آرام کر لینا۔ اللہ رکھا واپس آ کر اگر کوئی چونکا دینے والی خبر سنائے تو اسے فوراً میرے پاس بھیج دینا، یا پھر خالد بھٹی کے ذریعے اطلاع مجھ تک پہنچا دی جائے۔ تو میری بات سمجھ گئے نا؟ جی ملک صاحب، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، بڑی اچھی طرح سمجھ گیا جناب۔ بات ختم کرتے ہی وہ چونک کر میرے عقب میں دیکھنے لگا۔ میں نے الجھن زدہ انداز میں پوچھ لیا، کیا بات ہے نبی بخش؟ مجھے لگتا ہے کہ وہ واپس آ رہے ہیں۔ وہ بدستور میرے پیچھے دیکھتا رہا تھا۔ وہ کون؟ بے اختیار میں نے ایڑیوں پر یو ٹرن لیا اور اسی لمحے میری نظر ان پر پڑ گئی۔ اللہ رکھا اور خالد بھٹی تیز قدموں سے چلتے ہوئے ہماری طرف آ رہے تھے۔ میں بھی ان کی جانب بڑھنے لگا۔ جلد ہی ہم ایک دوسرے کے روبرو تھے۔ میرے کچھ پوچھنے سے پہلے ہی خالد بھٹی نے کہا، ملک صاحب، فوری ایکشن کی ضرورت ہے ورنہ وہ بندہ ہمارے ہاتھ سے نکل بھی سکتا ہے۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں پوچھا، تم اسی بندے کا ذکر کر رہے ہو نا جس کے تعاقب میں تم دونوں گئے تھے، یعنی کہ الطاف؟ جی ہاں، وہی۔ اللہ رکھا نے سر کو اسباتی جنبش دیتے ہوئے کہا، اس نے جو حرکت کی ہے اس سے یہی لگتا ہے کہ لالی والے معاملے میں کوئی گڑبڑ ضرور ہے۔ وہ بندہ کسی پوٹلی کو اپنے نیفے میں الجھ کر یہاں سے گیا تھا۔ میں نے تشویش بھرے انداز میں کہا، تم دونوں نے اس کے تعاقب سے کیا نتائج حاصل کیے ہیں؟ ہم دونوں مناسب فاصلہ رکھ کر بڑی احتیاط سے اس کا پیچھا کرتے رہے۔ اسے ایک لمحے کے لیے بھی یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ کوئی اس کے تعاقب میں ہے۔ خالد بھٹی اپنی کارکردگی کی تفصیل بتانے لگا۔ وہ محتاط نظروں سے گرد و پیش کا جائزہ لیتے ہوئے نہر کے قریب پہنچ گیا۔ نہر کے کنارے کے ساتھ جھاڑیاں واقع ہیں۔ وہ ایک جھاڑی کے پاس بیٹھ کر زمین کھودنے لگا۔ وہاں تاریکی اور سناٹے کا راج تھا، لیکن ہم چونکہ اس کے نزدیک ہی ایک جھاڑی کی اوٹ میں چھپے بیٹھے تھے، لہٰذا اس کی حرکات و سکنات ہم سے چھپی نہ رہ سکیں۔ اتنا بتا کر خالد بھٹی نے توقف کیا تو آگے کہانی سنانے کا فرض اللہ رکھا نے اپنی زبان کو سونپ دیا۔ اس نے بتایا، ملک صاحب، الطاف زری کے گھر سے جو پوٹلی نیفے میں چھپا کر اس طرف گیا تھا، وہ اس نے نہر کے کنارے ایک جھاڑی کے نیچے زمین کھود کر دبا دی اور پھر واپس آبادی کی طرف چل پڑا۔ ہم نے واپسی کے راستے میں بڑی احتیاط سے اس کا پیچھا کیا اور اس کا گھر دیکھنے میں کامیاب ہو گئے۔ وہ جیون پور کے دوسرے کنارے پر واقع ایک گھر میں داخل ہوا تھا۔ ہم تھوڑی دیر وہیں اس کا انتظار کرتے رہے کہ وہ گھر سے نکلے تو ہم اس کا تعاقب کریں، لیکن 15-20 منٹ گزر جانے کے بعد بھی جب اس کی شکل دکھائی نہ دی تو ہم یہی سمجھے کہ وہ رات بھر اطمینان سے اس گھر کے اندر موجود رہے گا، لہذا صورتحال سے آگاہ کرنے کے لیے ہم ادھر چلے آئے۔ ان دونوں نے باہمی تعاون سے الطاف کے بارے میں جو واقعات بیان کیے تھے وہ بڑے انکشاف انگیز اور سنسنی خیز تھے۔ میں نے جب بھی لیاقت کے قتل کے حوالے سے سوچا تھا تو مجھے زری کے ساتھ ایک مرد کھڑا دکھائی دیا تھا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ نے جب میری شک کی تصدیق کر دی تو مجھے اس مرد کی تلاش شروع ہوئی، زری نے جس کے تعاون سے لالی کو پھانسی کے پھندے پر لٹکایا ہوگا، اور اب الطاف نامی یہ بندہ اس کہانی کو فائنل ٹچ دینے کے لیے منظر عام میں داخل ہو گیا تھا۔ میں نے خالد بھٹی سے پوچھا، کیا تمہیں وہ مقام اچھی طرح یاد ہے جہاں الطاف نے زمین کھود کر پوٹلی دبائی ہے، اور کیا وہاں تک تم میری رہنمائی کر سکتے ہو؟ جی ہاں، بالکل، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، میں اس جھاڑی کو بھول نہیں سکتا کیونکہ اس کے قریب ہی نہر کے کنارے ایک شیشم کا خاصا بلند درخت بھی لگا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے جلدی سے کہا، اور جیون پور کے دوسرے کنارے پر وہ گھر بھی تمہیں اچھی طرح یاد ہوگا؟
جس میں الطاف داخل ہوا تھا؟ جی ملک صاحب، اس نے ایک مرتبہ پھر اسبات میں جواب دیا۔ میں نے اللہ رکھا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم واپس اپنی ڈیوٹی پر جاؤ، نبی وقت تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ میں نے موجودہ صورتحال کے پیش نظر اسے چند ہنگامی ہدایات بھی دے دی ہیں۔ مجھے امید ہے تم لوگوں کو صرف یہی رات ڈیوٹی دینا ہوگی۔ وہ بڑی فرمانبرداری سے بولا، ملک صاحب میں جا رہا ہوں، آؤ ہم نہر کی طرف چلتے ہیں۔ میں نے خالد بھٹی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد میں خالد کی رہنمائی میں نہر کے کنارے پا کے اس جھاڑی کے پاس پہنچ گیا جہاں الطاف نے کوئی پوٹلی دبائی تھی۔ میری ہدایت پر خالد بھٹی زمین کھودنے لگا۔ میں ٹارچ دکھا کر اس کے کام میں آسانی فراہم کرنے لگا۔ خالد بھٹی نے زمین کھود کر جلدی مذکورہ پوٹلی برآمد کر لی۔ کھدائی میں کوئی مشکل اس لیے پیش نہیں آئی تھی کہ پوٹلی دبانے کا کام تھوڑی دیر پہلے ہی کیا گیا تھا۔ پوٹلی کو جتنے پراسرار انداز میں الطاف نامی اس بندے نے زمین میں دبایا تھا، اس سے یہی پتہ چلتا تھا کہ وہ پوٹلی کو نہیں بلکہ کسی سنسنی خیز راز کو دفن کر کے کیا تھا۔ میرے حکم پر خالد بھٹی نے برآمد شدہ کپڑے کی وہ پوٹلی کھول لی۔ پوٹلی کے اندر سے جو کچھ نکلا اس نے ہم دونوں کو چونکنے پر مجبور کر دیا۔ وہ کانچ کی ایک چھوٹی سی شیشی تھی، جیسی کہ 10 cc والی انجیکشن وائل ہوتی ہے۔ ٹارچ کی روشنی میں اس شیشی کا معائنہ کیا۔ اس کا کانچ گہرے بھورے رنگ کا تھا۔ شیشی کے منہ پر ایک ربڑ کا مخصوص ڈاٹ لگا ہوا تھا، تاہم مذکورہ شیشی اندر سے خالی تھی۔ بھٹی نے الجھن زدہ لہجے میں کہا، ملک صاحب یہ تو کسی ٹیکے والی خالی بوتل ہے۔ ہاں ہے تو ٹیکے والی ہی، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن ٹیکے والی کسی خالی بوتل کو اس طرح ٹھکانے لگانے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ اسے کہیں بھی کوڑے کے ڈھیر پر پھینکا جا سکتا ہے۔ الطاف نے جس رازداری سے اس شیشی کو پوٹلی میں رکھ کر یہاں دفن کیا ہے، اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ انجیکشن والی خالی بوتل کو عذابات کسی اور مقصد کے لیے استعمال کیا گیا ہے، اور وہ مقصد خاصا خطرناک ہو سکتا ہے۔ مثلاً؟ خالد بھٹی نے سراسیمہ لہجے میں استفسار کیا۔ میں نے اسی انداز میں جواب دیا، مثلاً یہ مقصد کسی کا قتل بھی ہو سکتا ہے۔ اس شیشی کو کسی زہریلی دوا یا زود اثر زہر کے لیے بھی تو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ خالد بھٹی پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھنے لگا۔ اگر پوسٹ مارٹم کے بارے میں اسے پتا ہوتا تو وہ شاید اتنا حیران نہ ہوتا۔ ایک لمحے کی حیرت زدگی کے بعد اس نے اضطراری لہجے میں پوچھا، الطاف نے کس کو قتل کیا ہوگا ملک صاحب؟ یہ سوال ملک صاحب یعنی کہ مجھ سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے ٹھوس انداز میں کہا۔ آؤ اسی کے پاس چلتے ہیں جس نے شیشی والی پوٹلی کو دفن کرنے کا کارنامہ انجام دیا ہے۔ اس راز سے حقیقی معنوں میں وہی بندہ پردہ اٹھا سکتا ہے۔ میں نے مذکورہ شیشے کو بڑی احتیاط سے دوبارہ پوٹلی میں بند کیا اور کانسٹیبل خالد بھٹی کے ہمراہ الطاف کے گھر کی سمت روانہ ہو گیا، جو قصبہ جیون پور کے دوسرے کنارے پر واقع تھا۔ اس زمانے میں فنگر پرنٹس اٹھانے کا رواج نہیں تھا، پھر بھی میں نے مذکورہ شیشے کا جائزہ لیتے ہوئے حتی الامکان احتیاط کا مظاہرہ کیا تھا، اور اسی لمحے فیصلہ بھی کر لیا تھا کہ اگلی صبح میں اس شیشے کو لیبارٹری ٹیسٹ کے لیے ضرور بھجواؤں گا، تاکہ یہ معلوم ہو سکے کہ آخری مرتبہ اس شیشے میں کس قسم کا مواد ڈالا یا نکالا گیا تھا۔ مجھے کبھی امید تھی کہ مذکورہ شیشے کی ٹیسٹ رپورٹ بڑی سنسنی خیز ہوگی۔ میری ہدایت کے مطابق کانسٹیبل خالد بھٹی نے الطاف کے دروازے پر دستک دی اور ہم دروازہ کھلنے کا انتظار کرنے لگے۔ وہ گھر واقعی جیون پور کے آخری کنارے پر واقع تھا۔ یہاں قصبہ جیون پور کی رہائشی حدود ختم ہو جاتی تھی اور اس سے آگے تحت نگاہ کھیتوں کا ایک وسیع سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ خالد بھٹی نے بڑے زوردار انداز میں دستک دی تھی۔ وہ رات کا ابتدائی پہر تھا اور مکینوں کے سو جانے کا امکان نہ ہونے کے برابر تھا، اور اگر اس گھر میں بسنے والے سو بھی چکے تھے تو اس دھواں دھار دستک کے بعد انہیں ہڑبڑا کر اٹھ جانا چاہیے تھا۔ لیکن وہاں وہی صورتحال تھی کہ زمین چنبت نہ چنبت گل محمد۔ جب کافی دیر گزر جانے کے بعد بھی دروازہ نہ کھلا تو میں نے سوالیہ نظر سے خالد بھٹی کی طرف دیکھا اور تشویشناک لہجے میں استفسار کیا، تم مجھے مطلوبہ دروازے پر ہی لے کر آئے ہو نا؟ وہ فوراً میرے سوال کی تہہ تک پہنچ گیا اور جلدی سے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، جی ملک صاحب، وہ الطاف نامی بندہ اسی گھر میں داخل ہوا تھا۔ اس سلسلے میں کوئی غلطی نہیں کر سکتا۔ یہ دیکھیں، میں نے اس نشانی کو یاد رکھا ہوا ہے۔ بات ختم کرتے ہی اس نے ٹہلی کے ایک درخت کی سمت اشارہ کیا جو ہمارے مطلوبہ دروازے کے عین سامنے استادہ تھا۔ ایسا بلند و بالا صحت مند ٹہلی کا درخت
مجھے کسی اور گھر کے سامنے دکھائی نہ دیا۔ اس کا یہی مطلب تھا کہ خالد بھٹی اس نشانی اور الطاف کے گھر کے بارے میں کوئی غلطی نہیں کر رہا تھا۔ میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، اگر یہی الطاف کا گھر ہے تو پھر دستک کے جواب میں کوئی دروازے پر کیوں نہیں آیا؟ دروازے پر باہر سے کنڈی یا تالا وغیرہ بھی نہیں لگا کہ یہ خیال کیا جاتا کہ اس گھر کے اندر کوئی موجود نہیں؟ ٹھہریں جناب، خالد بھٹی آگے بڑھتے ہوئے بولا، میں ایک اور کوشش کر کے دیکھتا ہوں۔ گھر کے اندر چھائی خاموشی نے مجھے عجیب سی وحشت میں مبتلا کر دیا تھا۔ میرے اندر سے ایک آواز اٹھ رہی تھی کہ کوئی گڑبڑ ہے۔ کیا گڑبڑ ہے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ خالد بھٹی دوبارہ دروازہ کھٹکھٹانے کے لیے آگے بڑھا تو میں نے تشویش بھری نظر سے اوپر آسمان کی طرف دیکھا اور اسی لمحے مجھے ایک جھٹکے سے گزرنا پڑا۔ میں نے اس گھر کی چھت پر ایک سایہ سا متحرک دیکھا، جیسے کسی انسانی حیولے نے بڑے محتاط انداز میں حرکت کی ہو۔ ایسا محسوس ہوا کہ سامنے والے کمرے کی چھت پر سے کوئی شخص اندھیرے میں چھپ کر ہمیں دیکھ رہا تھا، اور جیسے ہی میری نگاہ اوپر کو اٹھی وہ وہاں سے کھسک لیا تھا۔ میرے رگوں پہ میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی۔ میری چھٹی اس نے بڑے واضح انداز میں مجھے بتا دیا کہ حرکت میں آنے کا وقت سر پر آن پہنچا ہے۔ چنانچہ ایک لمحے کی تاخیر بھی کیے بغیر میں تیزی سے آگے بڑھا اور خالد بھٹی کو دستک دینے سے روک لیا۔ وہ ہکا بکا میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، ملک صاحب، آپ مجھے روک کیوں رہے ہیں؟ اب اس کی ضرورت نہیں رہی خالد، میں نے اضطراری لہجے میں کہا۔ تم بجلی کی سی سرعت سے اس مکان کے عقب میں پہنچو اور جس شخص کو بھی چھت سے کودتے دیکھو فوراً قابو کر لو، چاہے اس مقصد کے لیے ہاتھ پاؤں کا بے دریغ استعمال ہی کیوں نہ کرنا پڑے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے مکان کی چھت پر کچھ دیکھ لیا ہے۔ یہ ساری باتیں بعد میں بھی ہو سکتی ہیں، میں نے تہکمانہ لہجے میں کہا۔ ہری اپ۔ خالد بھٹی مزید ایک لفظ منہ سے نکالے بغیر میری حکم کی تعمیل کے لیے دوڑ گیا۔ میں نے گھر کے بیرونی دروازے کو دبا کر دیکھا۔ دروازہ اندر سے بند تھا، لیکن گھر کی دیوار بمشکل 6 فٹ بلند تھی۔ میں بآسانی اس دیوار پر چڑھ سکتا تھا اور اگلے ہی لمحے گھر کے اندر گھس سکتا تھا۔ میں نے کندھے کی طوفانی ضرب سے دروازہ توڑنے کا ارادہ ترک کیا، دیوار کی منڈیر کو گرفت میں لے کر خود کو ہوا میں اچھالا، اور اس جمپ کے نتیجے میں گھر کے سین میں چھلانگ لگا چکا تھا۔ اندر سناٹے اور خاموشی کا راج تھا۔ میں الطاف کی تلاش میں تیزی سے مکان کے اندرونی حصے میں داخل ہو گیا، لیکن چند لمحات ہی میں مجھے اندازہ ہو گیا کہ میری تلاش بے معنی تھی۔ میری محسوسات کے مطابق اس گھر میں کوئی بندہ تھا اور نہ کوئی بندے کی ساتھ۔ کمروں کو اچھی طرح سے دیکھنے کے بعد میں بانس کی سیڑھی کی مدد سے مکان کی چھت پر پہنچ گیا، اور اسی لمحے مجھے چونک جانا پڑا۔ میری آنکھوں نے رات کی تاریکی میں مکان کے پچھواڑے میں ایک ایسا منظر دیکھا جس نے مجھے جوش سے بھر دیا۔ وہاں 2 افراد آپس میں گتھم گتھا تھے۔ میرے دل نے گواہی دی کہ وہ الطاف اور خالد بھٹی کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ میں تقریباً دوڑتے ہوئے چھت کے کنارے پر پہنچا، 2 ڈنڈے پھلانگ کر سیڑھی سے نیچے اترا اور گھر کا دروازہ کھول کر مکان کے عقب میں دوڑ لگا دی۔ جب میں جائے فساد پر پہنچا تو اندھیرے میں کسی شخص کو دوسرے کے سینے پر سوار پایا۔ میں نے فوراً پینسل ٹارچ روشن کر کے صورتحال کا جائزہ لیا اور یہ دیکھ کر بے چین ہو گیا کہ خالد بھٹی دوسرے شخص کے نیچے دبا ہوا تھا، اور یہ دوسرا شخص یقیناً الطاف ہی تھا۔ میں نے گرجدار آواز میں کہا، الطاف، رک جاؤ، تمہارا کھیل ختم ہو گیا۔ میری تہکمانہ دھمکی نے غالب شخص پر کوئی اثر نہ دکھایا۔ وہ خالد بھٹی کے سینے پر سوار بدستور اس کی گردن دبانے میں مصروف رہا۔ بحالت مجبوری مجھے مداخلت کرنا پڑی۔ میں اپنے محکمے کے ایک فعال رکن کی کسی سرکاری سانڈ کے ہاتھوں یوں درگت بنتے دیکھ نہیں سکتا تھا۔ الطاف خاصا صحت مند اور طاقتور دکھائی دیتا تھا۔ میں نے ٹارچ آف کر کے جیب میں رکھی اور تیزی سے آگے بڑھ گیا۔ میرے ہاتھ بڑے ماہرانہ انداز میں الطاف کی قمیض کے کالر پر پہنچے اور پھر کالر کی گرفت مضبوط کر کے میں نے ایک زوردار جھٹکے سے اسے پیچھے کھینچ لیا۔ مجھے اپنی اس کوشش میں جزوی کامیابی حاصل ہوئی۔ الطاف کو میں خالد بھٹی کے اوپر سے اٹھا کر دور تو نہ پھینک سکا، البتہ خالد کی گردن اس کے ہاتھوں کی گرفت سے آزاد ہو گئی، اور میری اس جزوی کامیابی کا سبب یہ تھا کہ میرے جھپٹنے نے الطاف کی قمیض کو اوپر سے نیچے کی طرف چیٹ ڈالا تھا۔ بہرحال ایک لمحہ سوچے بغیر میں نے الطاف کو ٹھڈوں اور تماچوں پر رکھ لیا۔ وہ لاکھ گبرو اور طاقتور سہی، لیکن میرے فائٹنگ اسکل کے سامنے ٹھہر نہیں سکتا تھا۔ میں نے چند لمحات میں اسے کاسٹک سوڈے سے دھو ڈالا۔ اس دوران خالد بھٹی بھی اپنی گردن کو سہلاتے ہوئے اٹھ کر کھڑا ہو چکا تھا۔ وہ بڑے منتقم انداز میں الطاف پر پل پڑا۔ میں نے بھٹی کو روکنے کی کوشش نہیں کی،
थोड़ी ही देर के बाद अल्ताफ बेबस जमीन पर पड़ा हाँफ रहा था। इस उठापटक ने निस्फ दर्जन अफराद को इस जानिब मुतवज्जा कर दिया था। इनमें से बाज़ के हाथों में लालटेनें भी दिखाई दी। वो मौका, वक्त और मकाम ऐसा नहीं था कि मैं अल्ताफ से पूछगछ करता, लिहाजा हम उसे पकड़कर अपने साथ ले आए। अल्ताफ की उम्र कोई 26 और 27 साल के दरमियान होगी। वो गोरा चिट्टा, दराज कामत, खुश शक्ल और सेहतमंद शख्स था। लेकिन इस वक्त अल्ताफ की सारी खूबसूरती और रानाई खाक में मिलकर रह गई थी। इस घर के अकब में उसे 21 ठुड्डों की जो सलामी दी गई थी, उसने उसका हशर खराब करके रख दिया था। इस कार खैर में खालिद भट्टी ने भी खातिर खा मेरा हाथ बिठाया था। अल्ताफ के चेहरे की खाल मुख्तलिफ जगहों से उधड़ चुकी थी और वहां से खून भी रिस रहा था। वो इस वक्त गर्दन झुकाए मेरे सामने खड़ा था। मैंने हवलदार चमन शाह को अपने पास बुलाया और जब वो मेरे कमरे में आया तो मैंने इससे कहा, शाह जी, हाजिर स्टॉक असले में से वो राइफल ले आओ जिसका निशाना कभी खता नहीं किया। अल्ताफ ने उलझन ज़दा नज़र से मुझे देखा, लेकिन मैं उसे यकसर नज़रअंदाज किए बैठा रहा। हवलदार मेरा हुक्म बजा लाने के लिए रवाना हो गया तो मैंने अल्ताफ से पूछा, तुम करते क्या हो? हमारी थोड़ी सी ज़मीन है, उसने बदस्तूर उलझे हुए लहजे में जवाब दिया। बस हम खेती बाड़ी करते हैं। हम? हमारी? मैंने उसकी आंखों में झांकते हुए दोहराया। फिर पूछा, तुम्हारा मतलब है कि इस घर में तुम्हारे अलावा और लोग भी रहते हैं? जी हाँ, उसने इस बात में गर्दन हिलाई। मैं अपने बड़े भाई सिकंदर और उसके बीवी बच्चों के साथ इस घर में रहता हूँ और हम दोनों भाई मिलकर जमींदारी करते हैं। मैंने तो इस घर में किसी बंदे बशर को नहीं देखा। मैंने तेज नज़र से अल्ताफ को घूरा। वो बात दरअसल ये है, भाई सिकंदर और उसके बीवी बच्चे 2 दिन से वजीराबाद गए हुए हैं। वहाँ एक शादी है, इन्हें वापस आने में मज़ीद 2-3 दिन लग जाएंगे। अच्छा, तो ये बात है, मैंने मायना खेज अंदाज में कहा। तुमने अपने मंसूबे पर अमल करने के लिए बहुत अच्छा वक्त चुना था, जब घर में कोई ना हो और तुम आसानी से वो कर गुजरो जिसके बारे में तुमने सोच रखा था। जनाब, मैंने कुछ नहीं किया, वो मसनूई समाजत करते हुए बोला। आपको कोई बड़ी गलतफहमी हुई है। गलतफहमी के घोड़े, मैंने सख्त लहजे में कहा। तुम्हें अंदाज़ा नहीं कि मैंने तुम पर कितना मजबूत हाथ डाला है। तुम्हारी बाकी की सारी जिंदगी जेल की सलाखों के पीछे गुजरेगी। मेरी बात समझ रहे हो ना? उसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। इससे पहले कि वो मेरे इस्तफसार के जवाब में कुछ कहता, हवलदार चमन शाह एक शानदार राइफल उठाए मेरे कमरे में दाखिल हुआ। फिर मेरे करीब पहुंचकर उसने राइफल को मेज पर रख दिया और पूछा, राइफल हाजिर है मलिक साहब, और कोई हुक्म? राइफल को थामकर खड़े हो जाओ शाह जी, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। मैं इस बंदे से चंद ज़रूरी सवालात करूँगा। अगर इसने मेरे सवालात के जवाबात ना दिए या किसी किस्म की गलत बयानी की कोशिश की तो आप मेरा इशारा पाते ही इसे गोली से उड़ा देना, बाकी मैं संभाल लूँगा। मेरे मुंह से ये अल्फाज निकलना थे कि अल्ताफ का चेहरा मुतगय्यर हो गया। वो कभी सोच भी नहीं सकता था कि मैं हवलदार को ऐसा संगीन आर्डर दूंगा। मैंने महज अल्ताफ को दहशतज़दा करने के लिए ये इक़दाम किया था और इस ड्रामे में तड़का लगाने के लिए। राइफल सौंध कर हवलदार चमन शाह बड़े ख़तरनाक अंदाज में खड़ा हो गया। मैंने अल्ताफ की आंखों में देखते हुए सवाल किया, तुम्हारे गांव में लाली नामी एक बंदे ने खुदकुशी की है, वो तुम्हारा क्या लगता था? मैंने खुदकुशी के अल्फाज दानिस्ता इस्तेमाल किए थे ताकि अल्ताफ अंदाज़ा ना लगा सके कि मैं इसके साथ कौन सी चाल चल रहा हूँ। जबकि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के तुफैल मैं इस हकीकत तक पहुँच चुका था कि रहीम बख्श उर्फ लाली को जहर देकर मौत के घाट उतारा गया था। अल्ताफ मेरे सवाल के जवाब में बोला, मेरा लाली से कोई ताल्लुक या रिश्ता नहीं, और उसकी बीवी यानी बेवा जरी से। मेरे इस सवाल में इतनी चुभन थी कि उसका रंग उड़ गया। ताहम कदरे संभले हुए लहजे में बोला, जब लाली से कोई रिश्ता नहीं तो जरी से भी कोई वास्ता नहीं। इसके बावजूद भी तुमने आज दिन में उसके घर के चक्कर लगाए हैं। मैंने घूर कर उसे देखा और आखिरी फेरे में तो तुम उसके घर से एक पोटली लेकर निकले थे, जो दरवाजे से बाहर आते ही तुमने अपनी शलवार के नेफे में उड़स ली थी और बड़ी खामोशी से नहर की तरफ चल पड़े थे। फिर जनाब, पता नहीं आप क्या कहते जा रहे हैं, वो कमज़ोर सी आवाज़ में बोला। मैं तो कभी लाली के घर की तरफ गया भी नहीं। मैंने उसकी बात सुनी अनसुनी करते हुए अपना बयान जारी रखा। नहर के किनारे वाक़े एक झाड़ी के नीचे तुमने ज़मीन खोदी और वहाँ वो छोटी सी पोटली दबा दी जो जरी के घर से लेकर निकले थे, फिर खामोशी से अपने घर आ गए। क्या मैं सही कह रहा हूँ? जनाब, आपकी बातें मेरी समझ में नहीं आ रही।
वो जिद होने की अदाकारी करते हुए बोला, मैं भला नहर की तरफ क्यों जाऊंगा और किसी पोटली से मेरा क्या ताल्लुक? जो बात तुम्हारी समझ में नहीं आ रही ना। मैंने घूरकर उसे देखा। इसे देखते ही तुम फौरन समझ जाओगे। बात खत्म करते ही मैंने अपनी मेज की दराज में से वो पोटली निकाल ली जो झाड़ी के नीचे से खोदकर निकाली थी और इसे अल्ताफ की आंखों के सामने लहराते हुए पूछा, इसे पहचानते हो? ये वही पोटली है जिसका अभी जिक्र हो रहा है। मैंने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, फिर इसे मजीद खौफजदा करने की गर्ज से इजाफा किया। तुम जरी के घर से जब ये पोटली लेकर निकले तो मेरा एक आदमी तुम्हारा ताक़ुब करते हुए नहर के किनारे पहुंच गया था। मैंने पिछले चंद रोज से तुम्हारी निगरानी के लिए अपना एक बंदा मुकर्रर कर रखा है। तुम पोटली को दफन करके अपने घर की तरफ गए तो मेरे बंदे ने ये पोटली खोद कर निकाल ली और अब ये मेरे पास है। ये तो तुम्हें मालूम ही होगा कि इस छोटी सी पोटली के अंदर क्या है। मैं नहीं जानता, मैं कुछ भी नहीं जानता, वो एहतिजाजी अंदाज में चिल्लाया। मैंने कहा, अगरचे तुम अच्छी तरह जानते हो लेकिन मैं फिर भी तुम्हें बताऊंगा। मैंने लम्हे भर को रुककर एक गहरी सांस ली और फिर कहा, इस पोटली के अंदर एक छोटी सी कांच की शीशी है जो इस वक्त खाली है, लेकिन लाली की मौत से पहले इसमें एक खतरनाक जहर भरा हुआ था। ये जहर लाली के जिस्म में उतरा तो वो मौत की वादी में चला गया। एक सोचे समझे मंसूबे के तहत लाली को कत्ल किया गया है। मगर लाली ने तो गले में फंदा डालकर खुदकुशी की है, वो जल्दी से बोला। सब लोग यही समझ रहे हैं, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, लेकिन मुझे और तुम्हें तो ऐसा नहीं समझना चाहिए ना। क्यों? वो लुकना ज़दा अंदाज में बोला। मुझे क्यों? मैंने गंभीर लहजे में कहा, मुझे इसलिए लाली की मौत को खुदकुशी नहीं समझना चाहिए कि मैंने इसकी लाश का पोस्टमार्टम करवाया है और इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में चीख कर ये ऐलान किया गया है कि लाली को जहर देकर हलाक किया गया है। इसकी मौत के बाद इसे फांसी पर लटकाकर इस वाक़ये को खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की गई है। जब फांसी के फंदे ने लाली की गर्दन को तवालत दी, इससे पहले वो बदनसीब जिंदगी की कैद से निजात हासिल कर चुका था। जरी इतना तो कर सकती थी कि खाने पीने की किसी शय में जहर मिलाकर लाली को मौत की नींद सुला दे, लेकिन इसकी लाश को फांसी देना उसके बस का काम नहीं था और इस कठिन काम के लिए किसी सेहतमंद और ताकतवर मर्द ने उसका हाथ बटाया था। और तुम्हें लाली की मौत को खुदकुशी इसलिए नहीं समझना चाहिए। मैंने दानिस्तार ड्रामाई तवक्कुफ किया और फिर सरसराती हुई आवाज़ में इजाफा किया, इसलिए कि वो मर्द तुम ही हो जिसने लाली के कत्ल में जर्री की भरपूर मदद की थी। मैंने कुछ नहीं किया, वो नहीब सी आवाज़ में बोला। मैंने इस बेमकसद एहतिजाज को खातिर में न लाते हुए अपना बयान मुकम्मल कर दिया। मैं इस जहर वाली खाली शीशी को सुबह टेस्ट के लिए लेबॉर्ट्री भिजवा रहा हूँ। मुझे कभी उम्मीद है कि 2-3 घंटे में इस बात की तस्दीक हो जाएगी कि इस शीशी वाले जहर से लाली को हलाक किया गया है। और इसके साथ ही मैंने अल्ताफ के एतमाद की पोसीदा इमारत को ज़मीन पोस करते हुए अपनी तरफ से ये शाट भी खेल ही दिया। इसके साथ ही शीशी पर पाए जाने वाले फिंगरप्रिंट्स का तज्जिया भी किया जाएगा। मुझे इस बात की भी पूरी उम्मीद है कि तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स शीशी पर पाए जाने वाले फिंगरप्रिंट से ज़रूर मैच कर जाएंगे और इसके बाद तुम्हें सज़ाए मौत से कोई नहीं बचा सकेगा। मेरी नफ्सियाती और ऐन मंतकी तकरीर ने जादुई असर कर दिखाया। अल्ताफ मेरी बातें सुनकर बेइंतहा खौफज़दा हो गया। उसके चेहरे पर मुझे मौत के साए लहराते दिखाई दिए तो वो फौरन मेरे सामने दोनों हाथ जोड़कर खड़ा हो गया और फिर गुलूगीर आवाज़ में बोला, मुझे माफ़ कर दें थानेदार साहब, मैंने लाली को कत्ल नहीं किया। मेरा सिर्फ इतना कसूर है कि मैं जर्री की बातों में आ गया था। उसके हुस्न और उसके सरापे ने मेरा दिमाग ख़राब कर दिया था। मैंने उसका सिर्फ इतना साथ दिया है कि लाली को फांसी। वो बोलते बोलते खामोश हो गया। वो मज़ीद क्या बोलता, इससे आगे बोलने के लिए कुछ बचा ही नहीं था। इसके चुप होते ही हवलदार को ताव आ गया। राइफल को हवा में लहराते हुए बोला, मलिक साहब, इस बंदे की ज़बान बंद हो गई है, अगर आपका हुक्म हो तो गोली से उड़ा दूं। शाह जी, मरे हुओं पर गोली चलाना मर्द की शान नहीं। मैंने हवलदार को मखसूस इशारा करते हुए कहा, लाली मर्डर केस हल हो गया है, आप अल्ताफ को यहाँ से ले जाओ। इसकी थोड़ी बहुत खातिर मदारत होनी चाहिए। इसे थाने में हाजिरी के आदाब सिखाओ, फिर मैं इसका बयान कलमबंद करता हूँ। इसका बयान हो जाए तो भी जरी की गिरफ्तारी के लिए भी जाना है। आज रत जगह है शाह जी। इसके बाद तमाम मराहिल एक के बाद एक तय होते चले गए।
ایک مناسب خاطر تواضع کے بعد حوالدار نے الطاف کو میرے حوالے کر دیا۔ وہ اپنا حلفیہ بیان ریکارڈ کرانے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ یہ بیان ایک طرح سے اس کا ایک والد جرم بھی تھا۔ واقعات کے مطابق الطاف کو پہلے زری سے ہمدردی ہوئی، پھر وہ اس کے قریب ہوتا چلا گیا۔ اس قربت نے اسے زری کے عشق میں مبتلا کر دیا۔ پھر وہ وقت آ گیا جب زری نے الطاف سے کہا کہ وہ لالی کو راہ سے ہٹانے کے منصوبے میں اس کا ساتھ دے تو وہ بعد میں اس سے شادی کر لے گی۔ وہ زری کی محبت میں اتنی گہرائی تک ڈوب چکا تھا کہ اس کے اشارے پر عمل کرتا چلا گیا۔ وہ زہر بھی الطاف نے ہی کہیں سے لا کر زری کو دیا تھا۔ زری نے کھانے میں زہر ملا کر ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت لالی کو فنا کے گھاٹ اتار دیا اور اس کے بعد الطاف کی مدد سے لالی کی لاش کو پھانسی پر لٹکا کر خودکشی کا ڈرامہ اسٹیج کر دیا۔ اس ڈرامے میں حقیقت کا رنگ بھرنے کے لیے زری نے مجھے لالی کی تجرباتی عملی نااہلی کی ایسی کہانی سنائی کہ سب کچھ منطقی نظر آئے، اور شروع میں بالکل ایسا ہوا بھی تھا، لیکن بعد ازاں پوسٹ مارٹم کی رپورٹ نے اس کہانی کا رخ بدل کر رکھ دیا تھا۔ الطاف کے اعانت جرم اور اقبال جرم کے بعد زری پر ہاتھ ڈالنا میرے لیے نہایت ہی آسان ثابت ہوا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ بھی اس سلسلے میں پوری طرح معاون تھی۔ پہلے میرے ذہن میں آیا کہ صبح جیون پور جاؤں، لیکن اگلے ہی لمحے میں نے اس سوچ کو رد کر دیا اور فی الفور زری کی گرفتاری کے لیے نکل کھڑا ہوا۔ اس کا سوگ اور بے ہوشی کے دورے ایک ڈھکوسلے سے زیادہ اور کچھ نہیں تھے۔ وہ لالی کی قاتل تھی، لہٰذا اس کے معاملے میں کوئی رعایت برتنا مناسب نہیں تھا۔ میں نے جیون پور پہنچ کر زری کو لالی کے قتل کے جرم میں گرفتار کر لیا۔ اس کا باپ خوشی محمد ہکا بکا رہ گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں آدھی رات کو یہ ظالمانہ کارروائی کیوں کر رہا ہوں۔ میں نے پوسٹ مارٹم اور الطاف کے اقرار جرم کے تناظر میں نہایت ہی مختصر الفاظ میں اسے صورتحال سے آگاہ کیا اور زری کو گرفتار کر کے تھانے لے آیا۔ میں نے تھانے میں جب زری سے کڑی پوچھ تاچھ کا آغاز کیا تو پہلے وہ آئیں پائیں شائیں کرنے لگی۔ میں نے پوسٹ مارٹم اور زہر والی شیشی کا حوالہ دیتے ہوئے سخت لہجے میں کہا، میں نے اس شیشی کا لیبارٹری ٹیسٹ کرایا ہے جو الطاف نے نہر کے کنارے ایک جھاڑی کے نیچے دبائی تھی۔ شیشی پر الطاف کی انگلیوں کے نشانات کے علاوہ ایک عورت کے فنگر پرنٹس بھی پائے گئے ہیں، اور الطاف نے اقبال جرم کرتے ہوئے مجھے بتایا ہے کہ زہر والی شیشی اس نے لا کر تمہیں دی تھی۔ وہ پوری طرح لالی کے قتل کی سازش میں تمہارا شریک رہا ہے۔ تم نے اسے آسرا دیا تھا کہ اگر وہ لالی کو راہ سے ہٹانے میں مدد کرے تو بعد میں تم اس سے شادی کر لو گی۔ وہ تمہارے عشق میں کندھے کندھے ڈوب چکا تھا۔ میں نے لمحاتی توقف کر کے گہرا سانس خارج کیا اور پھر زری سے پوچھا، اب بتاؤ تمہارا کیا ارادہ ہے؟ شرافت سے اپنے جرم کا اقرار کرتی ہو یا تمہاری زبان کھلوانے کے لیے وہی حربے آزماؤں جنہیں عام طور پر اذیت اور تشدد کا نام دیا جاتا ہے، لیکن ہم پولیس کی زبان میں اس کارروائی کو تفتیش کا نام دیتے ہیں۔ اس کے چہرے پر بے پناہ خوف امنڈ آیا۔ وہ الطاف کی گرفتاری اور اس کے حلفیہ اقراری بیان، پوسٹ مارٹم کی اصلی رپورٹ اور فنگر پرنٹس کی فرضی رپورٹ کی روشنی میں کسی ہٹ درمی کا مظاہرہ کر کے خود کو کسی کڑے امتحان سے گزارنے کی حماقت نہیں کر سکتی تھی، لہٰذا تھوڑی سی سوچ بچار کے بعد اس نے اقبال جرم کر لیا۔ میں نے دراصل زری کو ایسی صورتحال میں باندھ کر رکھ دیا تھا جس کے لیے یہ محاورہ استعمال کیا جاتا ہے، نہ پائے رفتن نہ جائے ماندن۔ اس کھٹراک سے نمٹنے کے بعد میں نے زری سے سوال کیا، تم نے ایسا کیوں کیا؟ لالی سے انتقام لینے کے لیے؟ وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولی۔ اچانک رحمت بی بی کی کہی ہوئی بات میرے دماغ میں چمک اٹھی۔ رحمت بی بی نے خود کو لالی کی خالہ بتاتے ہوئے زری کے بارے میں یہ خیال ظاہر کیا تھا کہ اس نے اپنی ساس اللہ وسائی کو زہر دے کر مار ڈالا تھا۔ میں نے اضطراری لہجے میں استفسار کیا، اور اللہ وسائی کے ساتھ تم نے کیا کیا تھا؟ قتل 1 کرو یا 100، وہ خلا میں گھورتے ہوئے بولی۔ اس جرم کی سزا میں کوئی فرق نہیں آتا، اس لیے آج میں اللہ وسائی کے قتل کا بھی اقرار کرتی ہوں۔ میں نے اسے بھی زہر دے کر مارا تھا۔ وہ ایک دم جذباتی ہو گئی۔ میں ان ماں بیٹے سے شدید نفرت کرتی تھی۔ میں نے جانتے بوجھتے ہوئے لالی سے شادی کی تھی تاکہ اس سے انتقام لے سکوں۔ اب میں بہت مطمئن ہوں کہ میرا مشن پورا ہو گیا۔ میں نے پوری توجہ سے اس کی بات سنی اور آخر میں پوچھا، تم نے لالی اور اللہ وسائی سے کس بات کا انتقام لیا ہے؟ سلمیٰ کا انتقام، وہ ٹھوس انداز میں بولی۔ سلمیٰ؟ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، یعنی لالی کی پہلی بیوی؟ جی تھانے دار صاحب، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولی۔ سلمیٰ لالی کی پھوپھی کی بیٹی تھی، لیکن اس کے ساتھ ہی وہ میری گہری سہیلی بھی تھی۔
लाली ने अपनी नाअहली को छुपाने के लिए और अल्लाह वसाई ने अपनी कमीनगी को छुपाने के लिए सलमा के साथ जो भी ज्यादती और जुल्म किए वो सलमा ने ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में मुझे बता दिए थे। सलमा पर बांझ होने का इल्ज़ाम लगाकर उसे तलाक दे दी गई थी, जबकि वो बांझ नहीं थी बल्कि लाली ही बेफेस था। सलमा का अंजाम जितना अफसोसनाक हुआ वो सबके सामने है। मैंने सलमा की आखिरी सांसों में कसम खाकर इससे वादा किया था कि इसके साथ होने वाली हर ज्यादती का हिसाब बराबर करूंगी। इन माँ बेटे को बड़ी भयानक मौत मारूंगी और देख लें, मैं अपने मिशन में कामयाब रही हूँ। अब कानून मुझे जो भी सज़ा दे मैं इसकी परवाह नहीं करती, मेरा जो भी हशर हो, मगर मेरा ज़मीर, दिल और दिमाग मुतमईन है कि मैंने जो कुछ भी किया है ठीक किया है। लाली जैसे नाअहल मर्द और अल्लाह वसाई जैसी कमीनी औरतें ऐसे ही इबरतनाक सलूक की मुस्तहिक हैं जो अपनी झूठी शान की खातिर दूसरों की ज़िंदगी में जहर भर देते हैं। मुझे उम्मीद है आज सलमा की बेचैन रूह को भी करार आ जाएगा। जरी की इस जज्बाती वजाहत पर मैं उसे किसी एवार्ड या रिवार्ड से नवाजने की पोजीशन में तो था नहीं। इसने कानून को हाथ में लेते हुए एक नहीं बल्कि 2 संगीन जुराइम का इर्तिकाब और इकबाल किया था, लिहाजा वो सज़ा से बच नहीं सकती थी। मैं कानूनी तकाजा पूरा करने के लिए मजबूर था। इस वाक़े के इख्तिताम ने मुझे बेहद अफसरदा कर दिया। मैं फैसला न कर सका कि ये उदासी और अफसरदगी लाली के हशर से मुतालिक थी या फिर जरी के अंजाम के लिए।